Assalamu alaikum. Today is the day 10 for the vocabulary challenge, and the words are condescending, criteria, dainty, dispensing, dispute, distract, drummed. अच्छा, सबसे पहले हम देखते हैं इन वर्ड्स के लिटिल मीनिंग्स. कॉन्डेसेंडिंग का मतलब होता है मुतकब्बिर होना, जब आप अपने आप को सुपीरियर फील करते हो, ठीक है. मगरूर होना. क्राइटेरिया का क्या मतलब होता है? एक जो मयार होता है, एक जो स्टैंडर्ड होता है किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है. डेंटली का क्या मतलब होता है? खूबसूरती से कोई चीज़ होना, ग्रेसफुली, एलिगेंटली, ठीक है. डिस्पेंसिंग का मीनिंग होता है तकसीम करना, ठीक है, मतलब डिस्ट्रीब्यूट करना किसी चीज़ को. एंड डिस्प्यूट का मतलब होता है मुतनाज़ा, यानी दो लोगों के दरमियान जब किसी चीज़ पर तनाज़ा आ रहा हो, डिसएग्रीमेंट हो रहा हो, कन्फ्लिक्ट आ रहा हो, उसको हम डिस्प्यूट कहते होते हैं. और डिस्ट्रैक्ट होता है जब आप अपनी तवज्जो अपने फोकस से डाइवर्ट हो जाते हो, डिस्टर्ब हो जाते हो, ठीक है. और ड्रम्ड होता है ढोल बजाना, ठीक है, टू स्ट्राइक. अच्छा, स्टोरी देखते हैं. स्टोरी है हमारे पास अलादीन एंड द मैजिक लैम्प. द condescending attitude of Jafar towards the people of Agrabah often angered them. कि जो एक मुतकब्बिर एटीट्यूड था जाफ़र का एग्रबा के लोगों की तरफ, वो उन्हें लाइक वो उन्हें गुस्सा दिलाता था, ठीक है. The Sultan used strict criteria to choose a suitor for Princess Jasmine. सूटर क्या होता है? सूटर होता है जो एक लाइफ पार्टनर होता है, मतलब हस्बैंड की बात हो रही है इधर. तो सुल्तान ने क्या किया, उसने एक स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया यूज़ किया. किस लिए? प्रिंसेस जैस्मीन के लिए एक सूटर चूज़ करने के लिए. ओके. अलादीन डांस्ड डेंटली विद जैस्मीन एट द पैलेस सेलिब्रेशन. अलादीन ने क्या किया, उसने जैस्मीन के साथ डांस किया खूबसूरती से, एलिगेंटली. कहाँ पर? पैलेस की सेलिब्रेशन पे. पैलेस मतलब जो महल था, महल की सेलिब्रेशन पे, ठीक है. द जीनी वॉज टास्क्ड विद डिस्पेंसिंग 3 wishes टू whoever फाउंड हिज लैम्प. कि जीनी को टास्क मिला था कि वो क्या करे, वो 3 ख्वाहिशात को डिस्ट्रीब्यूट करे. किन लोगों के दरमियान? उन लोगों के दरमियान जो उसका लैम्प ढूंढें, whoever found his lamp. Aladdin and Jafar's constant disputes often caused chaos in the city. कि अलादीन और जाफ़र के जो कांस्टेंट डिस्प्यूट्स थे, जो एक मुसलसल मुतनाज़े दोनों के चल रहे थे, जो तनाज़े चल रहे थे, वो क्या करते थे, उनकी वजह से सिटी में कियोस्क का वैसे मीनिंग कन्फ्यूजन होता है, लेकिन यहाँ पर क्या बनेगा कि वो हलचल सी मच जाती थी. मतलब हम इसकी जगह एक और सेंटेंस भी बना सकते हैं कि टॉम एंड जेरीज कॉन्स्टेंट डिस्प्यूट्स ऑफन कॉज्ड कियोस इन द हाउस, ठीक है. कि उन दोनों के आपस के जो थे झगड़े, डिस्प्यूट्स, उसकी वजह से क्या होता था, घर में हलचल सी मच जाती थी. अबू ट्राइड टू डिस्ट्रैक्ट जाफर वाइल अलादीन स्नीक्ड इनटू द पैलेस. अबू ने क्या किया अभी, उसने जाफर का फोकस डाइवर्ट, उसको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए कोशिश की, जबकि अलादीन ने क्या किया, वो महल में दाखिल हो गया. द साउंड्स ऑफ ड्रम्स drummed through the streets as Aladdin and Jasmine rode the magic carpet into the sunset. अच्छा, क्या कहते हैं कि जो ड्रम्स की साउंड थी ना, ड्रम का क्या मतलब होता है कि ढोल बजना, उसकी आवाज़ आना. थ्रू द स्ट्रीट्स एज अलादीन एंड जैस्मीन, भाई स्ट्रीट्स में उनकी आवाज़ आ रही थी जैसे ही अलादीन और जास्मीन अपने मैजिक कारपेट के ऊपर सनसेट में मतलब दाखिल हुए, ठीक है. अच्छा, सिनोनिम्स क्या है? कॉन्डिसेंडिंग का हमने क्या मीनिंग देखा? मगरूर होना, यानी सुपीरियर खुद को फील करना. डिस्डेनफुल, एरोगेंट होना, हॉर्टी होना, ठीक है. क्राइटेरिया क्या है भाई? हमने जो एक स्टैंडर्ड रखा हुआ है किसी चीज़ के लिए, जो मयार रखा हुआ है हमने, स्टैंडर्ड, बेंचमार्क्स, गाइडलाइंस, पैरामीटर्स, तो ये क्राइटेरिया के सिनोनिम्स में आएगा. डेंटली हमने क्या पढ़ा? खूबसूरती से, डेलिकेटली, ग्रेसफुली, एलिगेंटली, ब्यूटीफुली, चार्मिंगली. और डिस्पेंसिंग हमने क्या पढ़ा? डिस्ट्रीब्यूट करना, भाई तकसीम करना. तो गिविंग आउट, प्रोवाइडिंग, सप्लाइंग, डिस्पर्सिंग. डिस्प्यूट में हमने क्या पढ़ा? दो लोगों का तनाज़े होना, यानी आर्ग्यूमेंट होना, डिसएग्रीमेंट होना, कन्फ्लिक्ट आ जाना, क्वेरल, लड़ाई हो जाना, ठीक है. डिस्ट्रैक्ट का क्या पढ़ा? डाइवर्ट हो जाना, डिस्टर्ब हो जाना, इंटरप्ट, साइड ट्रैक, डिफ्लेक्ट, यानी अपने ट्रैक से ना डी ट्रैक हो जाना. ड्रम्ड का हमने क्या पढ़ा? स्ट्राइक, बीट, पाउंडेड, थम्प्ड, स्ट्रक, हैमर्ड.
اچھا اینٹونیمس دیکھتے ہیں اب. کانڈیسینڈنگ کا اگر میننگ ہم نے کیا دیکھا, مغرور ہونا. تو کوئی مطلب مغرور نہیں ہوگا تو وہ کیا ہوگا؟ کام ہوگا, ہمبل ہوگا, رسپیکٹ کرنے والا ہوگا, ماڈسٹ ہوگا, کورٹیس ہوگا, کنسیڈریٹ ہوگا. اب یہ اینٹونیم اس طریقے سے دیکھنا ہے, اگر ایک چیز کا سینونیم یہ ہے تو اس کا اینٹونیم موسٹ پاسبل لائک کیا اینٹونیم اس کا بن سکتا ہے. ٹھیک ہے, کیا پاسبلٹی آ رہی ہے. کرائٹیریا کا ہم نے کیا دیکھا کہ ایک آپ کے پاس جو اسٹینڈرڈ ہوتا ہے, اگر میں بولوں کہ ڈاؤن دا گروپ ہمارے پاس اٹامک سائز انکریز کرتا ہے, یہ ایک کرائٹیریا ہے. لیکن اگر وہاں پر ڈیویشن آ جاتی ہے, انوملی آ جاتی ہے, ارریگولیرٹی آ جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو کیا ہوگا؟ ایکسیپشن آ جاتی ہے. تو یہ نان کنفرمیٹی, ارریگولیرٹی, انوملی, ایکسیپشن, یہ سب چیزیں وہاں پر آ جائیں گی. ٹھیک ہے. اچھا ڈینٹلی کیا بڑا خوبصورتی سے, خوبصورتی سے کیا نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ اگلی ٹائپ پر مطلب بن جائے گی, عجیب سی چیز ہو جائے گی. ان ایلیگنٹلی, آکورڈلی, گریس لیسلی, رفلی, یہ ٹھیک ہے. اب ڈسپینسنگ ہم نے کیا پڑھا کہ ڈسٹریبیوٹ کرنا. تو اس کا اینٹونیم کیا ہوگا؟ اپنے پاس ہی رکھنا. ریٹیننگ, کیپنگ, ہولڈنگ بیک, ہولڈنگ. ڈسپیوٹ ہم نے کیا پڑھا؟ دو لوگوں کا تنازع ہونا. نہیں ہوگا تنازع, کیا ہوگا؟ دونوں ہنسی خوشی رہ رہے ہوں گے, ایگریمنٹ ہو جائے گا, ہارمنی, پیس قائم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. کانکرڈ, انڈرسٹینڈنگ قائم ہو جائے گی. ڈسٹریکٹ کا کیا میننگ پڑا؟ اپنے گول سے ہٹ جانا. نہیں ہٹو گے گول سے کیا ہوگا؟ کنسنٹریٹ ہو جاؤ گے, فوکس رہو گے. امرس مطلب ڈوب جاؤ گے اپنے کام میں. جب فوکس رکھو گے تو اٹ مینس کہ ڈسٹریکٹ کا اینٹونیم ہو رہا ہے یہاں پر. ٹھیک ہے. ڈرمڈ کا ہم نے کیا پڑھا؟ اسٹرائک ہونا, مطلب شور ہونا ایک طریقے سے. اینٹونیم کیا بنے گا؟ کوائٹ, سائلنس, خاموشی, ہشڈ, میوٹڈ, اسٹل. ٹھیک ہے. سو یس دس واز آل اباؤٹ ڈے 10. آئی ہوپ یہ ورڈس آپ کو اچھے سے ان کا کانسیپٹ سمجھ میں آ گیا ہوگا, یاد بھی ہو گئے ہوں گے. تو یہ ہے کہ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی بھی فائدہ حاصل ہو تو ڈونٹ forget ٹو گیو اٹ اے thumbs up. اینڈ یس, اچھا اس ویڈیو کے بارے میں آپ جو بھی رائے رکھتے ہیں, ادھر دا پازیٹیو اور دا نیگیٹو, کوئی بھی سجیشنس, کوئی بھی چیز, جسٹ گو ڈاؤن ان دا کمنٹ سیکشن اینڈ جسٹ ٹیل می. ہاں, اور اس کے علاوہ کوئی بھی نیکسٹ اسٹوری اگر آپ چاہتے ہیں کہ بھائی ڈے 11 میں یہ والی اسٹوری ہو یا ڈے 12 میں یہ والی اسٹوری ہو, جسٹ گو ڈاؤن دیئر ان دا کمنٹ سیکشن اور مجھے بتائیں تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو میں ان اسٹوریز پر یہ ہے نا, ان اسٹوریز پر ورڈس کی ایکسپلینیشن دوں. ٹھیک ہے. سو یس دس واز آل اباؤٹ. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.